बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू मेंट्री के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को उर्दू मेंट्री की जानिब से अस्सलाम अलैकुम। इंसान कौन है, कहाँ से आया और उसका ज़िंदगी में आने का मकसद क्या है, यह हम सब जानते हैं। बहैसियत मुसलमान हम सब अपने बाप आदम और हवा के किस्से को अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन अब साइंस में रोज़ बरोज़ नित नए तजुर्बात हो रहे हैं और साइंस अल्लाह की तरफ चल पड़ी है। साइंसदान वो सब कहने पे मजबूर हो गए हैं जो अंबिया इकराम अपनी नस्लों को बताते रहे हैं, और हमारी आज की वीडियो इसी बात के मुतल्लक है। लेकिन उससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि आप उर्दू मेंट्री के नए नाजरीन में से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के बटन के साथ घंटी के निशान को दबाना ना भूलें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो तसलसल और तवातर के साथ आपको मौसूल होती रहे। डॉक्टर एलिस सिल्वर ने अपनी किताब ह्यूमन्स आर नॉट फ्राम अर्थ में तहलका खेज़ दावा किया है कि इंसान इस सियारे ज़मीन का असल रिहायशी नहीं है, बल्कि उसे किसी दूसरे सियारे पर तख्लीक किया गया और किसी वजह से उसके असल सियारे से उसकी मौजूदा रिहायशी सियारे ज़मीन पर फेंक दिया गया। डॉक्टर एलिस, जो कि एक साइंसदान, महक़्क़िक़, मुसन्निफ़ और अमेरिका का नामवर इकोलॉजिस्ट है, उसकी किताब में उसके अल्फाज पे गौर कीजिए और जहन में रहे कि ये अल्फाज एक साइंसदान के हैं जो किसी मज़हब पर यकीन नहीं रखता। उसका कहना है कि इंसान जिस माहौल में पहली बार तख्लीक किया गया और जहाँ यह रहता रहा है, वो सियारा, वो जगह इस कदर आरामदा और पुरसुकून और मुनासिब माहौल वाली थी कि जिसे VVIP कहा जा सकता है। वहाँ पर इंसान बहुत ही नर्म और नाजुक माहौल में रहता था। उसकी नाजुक मिजाजी और आराम परस्त तबीयत से मालूम होता है कि उसे अपनी रोज़ी रोटी के लिए कुछ भी तरद्दुद नहीं करना पड़ता था। ये कोई बहुत ही लाडली मखलूक थी जिसे इतनी लग्जरी लाइफ मैसर थी। वो माहौल ऐसा था जहाँ सर्दी और गर्मी के बजाय बहार जैसा मौसम रहता था, और वहाँ पर सूरज जैसे ख़तरनाक सितारे की तेज़ धूप और अल्ट्रा वायलेट शाएं बिल्कुल नहीं थीं, जो कि उसकी बर्दाश्त से बाहर और तकलीफ़दा होती थीं। तब इस मखलूक इंसान से कोई गलती हुई और उसको किसी गलती की वजह से इस आरामदेह और अयाशी के माहौल से निकाल कर फेंक दिया गया। जिसने इंसान को इस सियारे से निकाला, लगता है वो कोई इंतहाई ताकतवर हस्ती थी जिसके कंट्रोल में सियारों सितारों का निज़ाम भी था। वो जिसे चाहता, जिस सियारे पर चाहता, सज़ा या जज़ा के तौर पर किसी को भिजवा सकता था। वो मखलूक़ात को पैदा करने पर भी कादिर था। डॉक्टर सिल्वर का कहना है कि मुमकिन है ज़मीन किसी ऐसी जगह की मानंद थी जिसे जेल करार दिया जा सकता है। यहाँ पर सिर्फ मुजरिमों को सज़ा के तौर पर भेजा जाता हो, क्योंकि ज़मीन की शक्ल काला पानी जेल की तरह है, खुश्की के एक ऐसे टुकड़े की शक्ल जिसके चारों तरफ समुंदर ही समुंदर है। वहाँ इंसान को भेज दिया गया। डॉक्टर सिल्वर एक साइंटिस्ट है जो सिर्फ मुशाहिदात के नताइज हासिल करने के बाद राय कायम करता है। उसकी किताब में साइंसी दलाइल का एक अंबार है जिनसे इनकार मुमकिन नहीं। उसके दलाइल की बड़ी बुनियाद जिन पॉइंट्स पर है, उनमें से एक यहाँ पे बयान किए जाते हैं। नंबर 1, ज़मीन की कशिश शकल और जहाँ से इंसान आया है उस जगह की कशिश शकल में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। जिस सियारे से इंसान आया है वहाँ की कशिश शकल ज़मीन से बहुत कम थी, जिसकी वजह से इंसान के लिए चलना फिरना, बोझ उठाना बहुत आसान था। इंसान के अंदर कमर दर्द की शिकायत ज़्यादा ग्रेविटी की वजह से हैं। नंबर 2, इंसान में जितने दायमी अमराज पाए जाते हैं वो बाकी किसी एक भी मखलूक में नहीं जो ज़मीन पर बस रही हैं। डॉक्टर एलिस लिखता है कि आप इस रोए ज़मीन पर एक भी ऐसा इंसान दिखा दीजिए जिसे कोई एक भी बीमारी ना हो, मैं अपने दावे से दस्तबरदार हो सकता हूँ। जबकि मैं आपको हर जानवर के बारे में बता सकता हूँ कि वो वक्ती और आर्जी बीमारियों को छोड़कर किसी एक भी मर्ज़ में गिरफ्तार नहीं है। नंबर 3, एक भी इंसान ज़्यादा देर तक धूप में बैठना बर्दाश्त नहीं कर सकता, बल्कि कुछ ही देर बाद उसको चक्कर आने लगते हैं और सन स्ट्रोक का शिकार हो सकता है। जबकि जानवरों में ऐसा कोई इशू नहीं। महीनों धूप में रहने के बावजूद जानवर ना तो किसी जल्दी बीमारी का शिकार होते हैं और ना ही किसी और तरह के मर्ज़ में मुब्तला होते हैं। नंबर 4, हर इंसान यही महसूस करता है और हर वक्त उसे एहसास रहता है कि उसका घर इस सियारे पर नहीं। कभी कभी उस पर बिला वजह ऐसी उदासी तारी हो जाती है जैसे किसी प्रदेश में रहने वाले पर होती है, चाहे वो बेशक अपने घर में अपने करीबी खूनी रिश्तेदारों के पास ही क्यों ना बैठा हो। नंबर 5, ज़मीन पर रहने वाली तमाम मखलूक़ात का टेम्परेचर ऑटोमेटिक तरीके से हर सेकंड के बाद रेगुलेट होता रहता है। यानी अगर सख्त और तेज़ धूप है तो उसके जिस्म का दर्जा हरारत खुदकार तरीके से रेगुलेट हो जाता है, जबकि उसी वक्त अगर बादल आ जाते हैं तो उनके जिस्म का टेम्परेचर साए के मुताबिक हो जाएगा। जबकि इंसान का ऐसा कोई सिस्टम नहीं।
بلکہ انسان بدلتے موسم اور ماحول کے ساتھ بیمار ہونے لگ جاتا ہے۔ موسمی بخار کا لفظ صرف انسانوں کے اندر پایا جاتا ہے۔ نمبر 6، انسان اس سیارے پر پائے جانے والے دوسرے جانداروں سے بہت مختلف ہے۔ اس کا ڈی این اے اور جینز کی تعداد اس سیارہ زمین پر پائے جانے والے دوسرے جانداروں سے بہت مختلف اور بہت زیادہ ہے۔ نمبر 7، زمین کے اصل رہائشی یعنی جانوروں کو اپنی غذا حاصل کرنا، اسے کھانا مشکل نہیں۔ وہ ہر غذا ڈائریکٹ کھاتے ہیں، جبکہ انسان کو اپنی غذا کے چند لقمے حاصل کرنے کے لیے ہزاروں جتن کرنا پڑتے ہیں۔ پہلے چیزوں کو پکا کر نرم کرنا پڑتا ہے، پھر اس کے معدہ اور جسم کے مطابق وہ غذا استعمال کے قابل ہوتی ہے۔ اس سے بھی ظاہر ہوتا ہے کہ انسان زمین کا رہنے والا نہیں۔ جب یہ اپنے اصل سیارے پر تھا تو اسے وہاں کھانا پکانے کا جھنجھٹ نہیں اٹھانا پڑتا تھا، بلکہ ہر چیز کو ڈائریکٹ غذا کے لیے استعمال کرتا تھا۔ نمبر 8، انسانوں کو زمین پر رہنے کے لیے بہت نرم و گداز بستر کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ زمین کے اصل باسیوں یعنی جانوروں کو اس طرح نرم بستر کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ اس چیز کی علامت ہے کہ انسان کے اصل سیارے پر سونے اور آرام کرنے کی جگہ انتہائی نرم و نازک تھی، جو اس کے جسم کی نازکی کے مطابق تھی۔ نمبر 9، انسان زمین کے سب باسیوں سے بالکل الگ ہے، لہٰذا یہ یہاں پر کسی بھی جانور، بندر یا چمپینزی وغیرہ کی ارتقائی شکل نہیں ہے، بلکہ اسے کسی اور سیارے سے زمین پر کوئی اور مخلوق لا کر پھینک گئی ہے۔ انسان کو جس اصلی سیارے پر تخلیق کیا گیا وہاں زمین جیسا گندا ماحول نہیں تھا۔ اس کی نرم و نازک جلد جو زمین کے سورج کی دھوپ میں جلس کر سیاہ ہو جاتی ہے، اس کے پیدائشی سیارے کے مطابق بالکل مناسب بنائی گئی تھی۔ یہ اتنا نازک مزاج تھا کہ زمین پر آنے کے بعد بھی اپنے نازک مزاجی کے مطابق ماحول پیدا کرنے کی کوششوں میں رہتا ہے۔ جس طرح اسے اپنے سیارے پر آرام دہ اور پرتعیش بستر پر سونے کی عادت تھی، وہ زمین پر آنے کے بعد بھی اسی کے لیے اب بھی کوششیں کرتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ آرام دہ زندگی گزار سکیں۔ جیسے خوبصورت، قیمتی اور مضبوط محلات، مکانات اسے وہاں اس کے ماں باپ کو میسر تھے، وہ اب بھی انہی جیسے بنانے کی کوششیں کرتا ہے، جبکہ باقی سب جانور اور مخلوقات اس سے بے نیاز ہیں۔ جہاں زمین کی مخلوقات عقل سے عاری اور تھرڈ کلاس زندگی کی عادی ہیں، جن کو نہ اچھا سوچنے کی توفیق ہے، نہ اچھا رہنے کی اور نہ ہی امن سکون سے رہنے کی۔ انسان ان مخلوقات کو دیکھ دیکھ کر خونخوار ہو گیا ہے، جبکہ اس کی اصلیت محبت، فنون لطیفہ اور امن و سکون کی زندگی تھی۔ یہ ایک ایسا قیدی ہے جسے سزا کے طور پر تھرڈ کلاس سیارے پر بھیج دیا گیا تاکہ اپنی سزاؤں کا دورانیہ گزار کر واپس آ جائے۔ ڈاکٹر ایلس کا کہنا ہے کہ انسان کی عقل و شعور اور ترقی سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس ایلین کے والدین کو اپنے سیارے سے زمین پر آئے ہوئے کچھ زیادہ وقت نہیں گزرا، ابھی کچھ ہزار سال ہی گزرے ہیں۔ یہ ابھی اپنی زندگی کو اپنے پرانے سیارے کی طرح لگژری بنانے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہا ہے۔ کبھی گاڑیاں ایجاد کرتا ہے، کبھی موبائل فون، کیونکہ ہم اور آپ اتنے گئے گزرے نہیں کہ لاکھوں سال تک جانوروں کی طرح بیچارگی اور ترس کی زندگی گزارتے رہتے۔ ڈاکٹر ایلس سلور کی کتاب میں اس حوالے سے بہت کچھ ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس کے دلائل کو ابھی تک کوئی جھوٹا ثابت نہیں کر سکا۔ قصہ مختصر، ارتقاء کے نظریات کا جنازہ اٹھ چکا ہے، اب انسانوں کی سوچ کی سمت درست ہوتی جا رہی ہے۔ یہ سیارہ ہمارا نہیں، یہ ہم نہیں کہتے، بلکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بے شمار بار پہلے ہی بتا دیا تھا۔ اللہ پاک نے اپنی عظیم کتاب قرآن حکیم میں بھی بار بار لاتعداد مرتبہ یہی بتا دیا کہ اے انسانوں، یہ دنیا کی زندگی تمہاری آزمائش کی جگہ ہے، جہاں سے تم کو تمہارے اعمال کے مطابق سزا و جزا ملے گی۔ لہٰذا اللہ سے ہماری دعا ہے کہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ کرنا، آمین ثم آمین۔ تو معزز ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، خوش رہیں۔ السلام علیکم۔